दादा जान के कहने पर निकाहनामे के साथ बाकायदा मौलवी साहब ने उनका निकाह पढ़वाया था। वो मिलीनियर था, बहुत बड़ा बिजनेसमैन, और दादा जान की ख्वाहिश पे उनकी उस नवासी से निकाह कर चुका था जो बोल नहीं सकती थी। दादा जान शाहनवाज सदरजोई ने अपने पोते अशमान सदरजोई को गले से लगाया। आज मेरे पोते ने मेरा सर फखर से बुलंद कर दिया। मैं जितना फखर करूं कम है, वो नम लहजे से बोले। उन्हें लिए रजिस्ट्रार के ऑफिस से बाहर निकले। उनका निकाह आम हालात में नहीं हुआ था। किसी को भी उनके निकाह का इल्म नहीं था, और ऐसा दादा जान की ही ख्वाहिश पे हुआ था। सनाया ने अपने नाना को एक नजर देखा जो उस पर अपनी जान से रखते थे, और उसका सबूत आज उन्होंने इसका निकाह अपने अजीज जान पोते से करके दिया था, सिर्फ उसकी सिक्योरिटी की वजह से। बचपन में उसके वालिदैन का कार एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया था और वो अकेली रह गई थी। नाना जान की आंखों का तारा थी, पर कुछ दिनों से उन्हें फोन पे थ्रेट्स मिल रहे थे और एक बार उस पर हमला भी हो चुका था। वो सनाया की सिक्योरिटी को लेकर काफी अपसेट थे। किस तरह 24 घंटे उस पर ड्यूटी देते, और बहुत सोचने के बाद उन्होंने फौरन अर्शमान से राब्ता किया जो दुबई में मुकीम था और बहुत बड़े बिजनेस एम्पायर का मालिक था। सारी सिचुएशन उसे बताई और उसे सनाया से निकाह करने के लिए राजी कर लिया। वो पाकिस्तान आकर निकाह भी कर चुका था और ये बात अभी तक उसके घर वालों को मालूम न थी, और ऐसा उसके दादा जान का ही हुक्म था कि फिलहाल किसी को भी इस बारे में ना बताया जाए। निकाह होते ही वो सनाया को अर्शमान के साथ रुखसत कर रहे थे। सनाया उसकी बड़ी सी ब्लैक गाड़ी में बैठी थी। उसका चेहरा हर एहसास से आरी था। नाना जान ने उसे बहुत कुछ समझा के रवाना किया। इस निकाह के बाद उसे हवेली के सब लोगों की तनकीद और बातों का सामना करना था। अब इन लम्हात में एक वाहिद अर्शमान का ही सहारा था जो उसका साथ देता। दादा जान, आप बेफिक्र रहे, मैं आपके इस फैसले की लाज रख लूंगा। अर्शमान ने उन्हें यकीन की डोर थमाई तो शाहनवाज सदरजोई के चेहरे पर इत्मीनान की लहर दौड़ गई। ठीक है सनाया बच्चे और बेटा अर्शमान, आप सनाया को लेके घर पहुंचे, मैं भी आ रहा हूँ। वो सिफी अमानिल्लाह कहते अपनी गाड़ी की चाबी फड़ गए, जबकि अर्शमान सनाया के साथ आन बैठा तो ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। अर्शमान ने अपने साथ बैठी 19 साल लड़की, जो कि अब उसके निकाह में आ चुकी थी, आज अपने होशो हवास में पहली बार देख रहा था। वो पिछले 8 साल से दुबई में मुकीम था और अपने दोस्त सुलेमान फारिस के साथ बिजनेस करता था। उसकी बहन फरियाल से उसकी मंगनी भी हुई थी, जो कि दोनों की पसंद पर मुहित थी। लेकिन अचानक दादा जान के फोन ने उसे वापस आने पर मजबूर कर दिया, और फिर सनाया से निकाह भी उनकी ही ख्वाहिश पर हुआ था। और अब इस निकाह का जब सबको पता चलता तो किस तरह हैंडल करेगा वो? इस सोच से वो काफी परेशान था। गहरा सांस भरते सीट की पुष्ट के साथ टेक लगाए और गर्दन मोड़ के साथ बैठी सनाया को देखा, जो उससे 8 साल छोटी थी। चेहरे पर इंतहा की मासूमियत थी। उसे देखते अर्शमान को एकदम से फरियाद की याद आ गई। कितना खुश थी वो अपनी मंगनी वाले दिन, पर अब सब कुछ खत्म हो गया था। हाँ, वो अब ये मंगनी खत्म करने वाला था, क्योंकि वो अपने दादा जान को किसी सूरत तकलीफ नहीं दे सकता था। उन्हीं की खातिर सनाया से निकाह भी किया और अब आखिरी सांस तक निभाने भी वाला था, और उसके लिए चाहे उसे कोई भी रिश्ता दुनियाना पड़ता वो पीछे नहीं हटने वाला था। जबकि साथ बैठी सनाया का दिमाग कहीं और ही भटका हुआ था। वो जानती थी कि अर्शमान उससे बहुत जल्दी छुटकारा पा लेगा। उस जैसी गूंगी लड़की से वो कितना आसान निभा कर सकता था, जबकि उससे एक से एक खूबसूरत लड़की मिल सकती थी। खूबसूरत लड़की से उसके दिमाग की तनाबें हिली थी। वो बज़ाहिर मासूम नजर आती थी, लेकिन अंदर से क्या थी कोई नहीं जानता था। गाड़ी सुदुजोई विला में दाखिल हुई। ब्लैक मर्सिडीज को देखते दूर से ही जरदाशा ने शोर शराबा मचाना शुरू कर दिया। अक्का जान आ गए, अना भी मोरे जान, अक्का जान आ गए। वो अभी भी चिल्लाए जा रही थी। सब हवेली वालों को इकट्ठा कर दिया। सभी अर्शमान की अचानक आमद का सुनकर हैरत ज़दा होते बाहर निकले। एक अनजानी खुशी थी जिसे लफ्जों में बयां करना नामुमकिन लग रहा था। जहारा बेगम बेख्तियार होती आगे बढ़ते अर्शमान को गले लगाने लगी कि उसके साथ खड़ी सनाया को देख वहीं ठटक के रुक गई, बल्कि सनाया को देखकर वहां मौजूद सभी अफराद को सांप सूंघ गया। अर्श, ये सनाया तुम्हारे साथ? अनाबी ने हैरानी से पूछा। अनाबी, वो आगे बढ़ के उनके गले से लगा।
دونوں نے اس کے لیے اپنی باہیں وا کر دیں۔ کیسے ہو میری جان؟ ان سے ملتا اب جہاں بیگم کے گلے لگا۔ زرتاشا بھی بھائی سے پیار لیتی مسکرائی، جبکہ سوالیہ نظریں ابھی بھی ثنایا پر اٹکی ہوئی تھی۔ اچانک ہی آ گئے، بتایا بھی نہیں؟ بتاتے تو اچھا خاصا اہتمام کرواتی۔ جہارا بیگم نے اس کے چہرے پر پیار کرتے پوچھا، ارشمان کو میں نے پاکستان بلایا ہے؟ اچانک شاہنواز صدرزوئی کی آمد پہ وہ سب چونک گئے اور ادب سے انہیں دیکھا، جبکہ دور کھڑی ثنایا کی نظریں اپنے نانا جان پر ٹھہر گئیں، جو اس کے پاس آتے اسے اپنے حلقے میں لیتے ایک بڑے صوفے پر برجمان ہوئے۔ آج ہم نے اپنے پوتے ارشمان کا نکاح اپنی نوازی ثنایا ایرانی سے کروا دیا ہے۔ خبر تھی کہ ایٹم بم؟ سبھی بری طرح سکتے میں آ گئے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ ارشمان کا نکاح ثنایا سے کیسے ہو سکتا ہے؟ انبی کے ماتھے پر بے شمار بل پڑے۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیا برائی ہے اس میں؟ ایک لڑکا اور لڑکی کا نکاح اسلام میں جائز ہے سلطانہ بیگم۔ وہ اپنی بیوی کی جانب دیکھتے ایک ایک لفظ پہ زور دیتے بولے، دونوں کا کوئی جوڑ نہیں صدرزوئی صاحب۔ انبی تھوڑی تلخ ہوئی، ان کی بات پہ ثنایا کی آنکھیں پھیکی۔ جوڑ تھا تو اللہ نے ان دونوں کو نکاح جیسے بندھن میں باندھ دیا، ورنہ ممکن ہی نہیں تھا کہ یہ نکاح ہوتا۔ وہ تھوڑا آگے ہو کر بیٹھ کے سنجیدگی سے بولے، آپ بھلے ہی نکاح کروا لیں، لیکن میں اسے اس حویلی کی بہو نہیں مانوں گی۔ انبی غصے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اسی اثنا میں ان کے چھوٹے بیٹے برہان صدرزوئی اور ان کی اہلیہ آسیہ بیگم بھی وہاں آن پہنچے اور معاملہ کی گمبھیرتا سمجھنے کی کوشش کرنے لگے۔ کوئی مسئلہ نہیں ارشمان بیٹا، آپ فوراً ثنایا کے اپنے ساتھ دبئی جانے کا انتظام کریں۔ ثنایا آپ کے ساتھ رہے گی، مجھے زیادہ تسلی ہوگی۔ وہ بھی پل میں فیصلہ لے گے۔ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آج ہی تو وہ آیا ہے اور آپ اسے واپس بھیج رہے ہیں؟ جہارا بیگم نے خفتی سے کہا، بیٹے کے ساتھ آپ کو ثنایا بہو کے روپ میں قبول کرنی ہوگی، جو میرے خیال میں یہاں موجود سبھی کو ناگوار گزر رہا ہے، اور میں اپنی نماسی کے ساتھ کچھ بھی غلط نہیں ہونے دے سکتا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے تو ارشمان بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ ثنایا اب سے آپ کی ذمہ داری ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ مجھے کسی شکایت کا موقع نہیں دیں گے۔ شاہ نواز صدرزوئی کی بات پہ ارشمان نے انہیں تسلی دیتے اس بات میں سر ہلایا، تو وہ مطمئن ہوتے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئے، جبکہ وہاں موجود سبھی کی نگاہ کبھی ثنایا پر جا ٹکتی تو کبھی ارشمان پر۔ مورے، آپ یوں تو خفا نہ ہونا۔ خفا نہ ہوں تو اور کیا کروں؟ ایک ایسی لڑکی کو تم اس گھر کی بہو بنا کر لے آئے جو بول ہی نہیں سکتی۔ اس نے اس کا کیا قصور مورے؟ یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے نا، اور میری مورے کے لیے یہ سب باتیں کب سے میٹر کرنے لگی؟ ہر چیز میٹر کرتی ہے ارشمان۔ تم نے شادی کی ہے، اور وہ بھی ایک ایسی لڑکی سے جو گنگی ہے۔ مورے جان ایسا مت کہے، وہ پریشان ہوا۔ ابھی تو تمہیں میری بات بری لگ رہی ہے، کل جب ساری دنیا بولے گی تب کیا کرو گے؟ کیسی شادی ہے یہ ارشمانیہ، جس میں نہ تمہاری ماں شامل ہے نہ تمہارے پاپا، اور تم اچانک نکاح کر کے اسے گھر لے آئے، اور اب تم چاہتے ہو ہم بنا کسی حیل و حجت کے اسے قبول بھی کریں؟ تو یہ ہمارے بس کی بات نہیں۔ وہ اس کے پاس سے اٹھتی دور جا بیٹھی۔ مورے، آپ جانتی ہیں میرے لیے آغا جان کا ہر حکم سر آنکھوں پر ہے، اور میں ان کے ساتھ دھوکے بازی نہیں کر سکتا تھا۔ وہ بھی جہارا بیگم کے قریب جاتے ہوئے ان کا رخ اپنی جانب کر گیا۔ تو ٹھیک ہے، جیسے تمہارے آغا جان کہتے ہیں تم ایسا ہی کرو، ہمیں ہمارے حال پر چھوڑ دو، کیونکہ تم نے ماننی تو ہے نہیں ہماری بات۔ وہ اس سے سخت نالا نظر آ رہی تھی۔ انہیں غصے میں دیکھتا ارشمان انہیں فی الحال منانے کا ارادہ ترک کرتا باہر نکلا۔ ان دنوں اس کے بابا یہاں نہیں تھے، ورنہ اس وقت انہوں نے بھی ایک الگ ہی عدالت لگائی ہوتی۔ ارشمان کے ایسے خاموشی سے باہر نکل جانے پر جہارا بیگم مزید دکھی ہوئی تھی۔ تاشا گڑیا، ارشمان ماں کے کمرے سے نکلتا اپنے کمرے کی جانب بڑھنے لگا کہ کوریڈور سے گزرتی اپنی بہن کو آواز دے گیا۔ زرتاشا نے پلٹ کر ارشمان کی جانب دیکھا اور اس کی طرف بڑھی۔ جی اکا جان۔ وہ پاس آ کے سر جھکا گئی۔ کیا ہو گیا اس بار اکا جان؟ تمہیں نظر نہیں آیا جو میرے پاس نہیں آ رہی، ورنہ تو میرا دماغ کھاتی جاتی ہو۔ نہیں، ایسی بات تو نہیں کیا، لیکن وہ اپنے اکا کو کیا بتاتی کہ اس کے ثنایا سے شادی کرنے پر اس کی زندگی پہ کتنا گہرا اثر پڑنے والا تھا۔ وہ اپنے چچا جان برہان صاحب کے بیٹے بازر خان کی منگ تھی، اور بدلے میں بازر کی بہن اجالا نے ارشمان کی دلہن بننا تھا۔ اب تو سب کچھ ہی بکھر جانا تھا۔ پریشان مت ہو، ایسا کچھ نہیں ہوگا جیسا تم سوچ رہی ہو۔ اپنے اکا پر بھروسہ رکھو، اس کے دماغ میں چل رہی ساری بات سمجھ گیا تھا۔
सनाया कहाँ है? उसे अचानक सनाया की याद आई। आपके रूम में। कुछ खाने के लिए लाऊं? आपको भूख लगी होगी। उसे अपने भाई की फिक्र हुई थी। नहीं गुड़िया, अभी कुछ खाने का मन नहीं। अभी सिर्फ आराम करना चाहता हूँ। वो उसके माथे पर बोसा देते अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। अल्लाह करे सब ठीक हो जाए, आमीन, वो दिन में कहती वापस पड़ती थी। अर्शमान जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ, सनाया उसे कहीं दिखाई न दी। वो खामोशी से बिस्तर पर जा बैठा तो उसी लम्हे उसके मोबाइल पर फरियाल की कॉल आने लगी। वो वीडियो कॉल कर रही थी, जिसे रिसीव करने का अर्शमान का बिल्कुल कोई इरादा नहीं था। वो अब खुद को फरियाल के लिए नामहरम सोच रहा था। हाँ, वो अब उससे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहता था। मंगनी की कोई वैल्यू नहीं होती, लेकिन निकाह की वैल्यू होती है, वो समझता था। मोबाइल को एक तरफ रखते वो बिस्तर पर बाहें फैलाए लेट गया। कमरे की छत को घूरते हुए वो गहरी सोच में डूबा हुआ था। काफी वक्त गुजर गया था, लेकिन सनाया उसे कहीं दिखाई नहीं थी। अचानक से उसे बाथरूम से कुछ गिरने की आवाज आई, तो वो फौरन चौंकता हुआ उठ बैठा और तेजी से बाथरूम की जानिब लपका। दरवाजा अनलॉक था, वो भी बिना सोचे समझे अंदर घुस गया। सनाया बाथ टब में गिरी थी, उसके माथे से खून बह रहा था। उसे चोट लगी थी और मुकम्मल भीगी हुई थी। वो फौरन उसकी जानिब लपका। सनाया, उसे उठाते हुए वो बाहर लाया। उसके जिस्म को गीले कपड़ों में देखता वो उलझा था। वो तो सच शुक्र था कि वो कुछ हद तक होश में थी। तुम ठीक हो? उसका चेहरा अपने हाथों में थामे वो पूछ रहा था। उसके इतने मोहब्बत भरे अंदाज पर सनाया उसे देखती रह गई। वो फर्स्ट एड बॉक्स लाता उसके माथे पर आए जख्म को साफ करने लगा और बैंडेज लगाता उसे कबर्ड से अपना ट्राउजर और शर्ट निकाल के दिया। फिलहाल इसी में एडजस्ट कर लो, रात बहुत हो गई है, सुबह सब कुछ आ जाएगा। वो बहुत नरमी से उससे बात कर रहा था। उसका ये अंदाज सनाया के दिल में घर करने लगा। वो उससे कपड़े लेती ड्रेसिंग रूम में बंद हुई। फरियाल की फिर से कॉल आने लगी, तो मजबूरन उसे कॉल रिसीव करनी पड़ी। कहाँ हो तुम अर्शमान? अचानक से दुबई से पाकिस्तान पहुंच गए और बताया भी नहीं। फोन छूटते ही वो बोलती चली गई। फरी अचानक आना पड़ा मुझे, इसलिए नहीं बता सका, अर्शमान ने धीमे लहजे में कहा। लेकिन एटलीस्ट भाई को तो बता देते। पाकिस्तान पहुंचने के बाद तुमने भाई को बताया? खैरियत थी? अचानक ही इमरजेंसी में जाना पड़ा। हाँ सब ठीक है, मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ। वो सनाया को ड्रेसिंग रूम से निकलते हुए देखते कॉल बंद करने लगा। अभी नहीं, फोन बंद करना, मुझे तुम्हें देखना है, वीडियो ऑन करो। वो जैसे उस पे हुक्म साते करके, एक तरफ फरियाल थी तो दूसरी तरफ सनाया। वो शिशुपंज में पड़ गया। मैं बाद में बात करता हूँ, अल्लाह हाफिज। वो बिना मजीद कोई बात किए कॉल काट गया। ज्यादा दर्द तो नहीं हो रहा? वो सनाया की जानिब बढ़ते हुए नर्म लहजे में पूछने लगा, तो वो सर नफी में हिलाती सोफे पर जा बैठी। उसे अपने कपड़ों में देखकर अर्शमान ने सर नफी में झटका। वो जानता था कि इस हवेली में कोई भी सनाया का वजूद बर्दाश्त नहीं करेगा, इसलिए उसने अपने आगाजान के कहने के मुताबिक कल सुबह होते ही सनाया के साथ दुबई जाने का बंदोबस्त करना था। वो उसे अपने साथ ही रखने वाला था। अचानक फोन काट देने पर फरियाल के माथे पर बल पड़े। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। चाहे कुछ भी हो जाए, वो इस तरह से फोन कॉल कभी नहीं काटता था। और आज पहली बार फरियाल को उसका अंदाज अजनबियत लिए हुए लगा। कुछ तो ऐसा था जिसका खटका फरियाल को लगा। उसकी छठी हिस्स उसको बता रही थी जैसे कुछ गलत हुआ है। वो सोच में पड़ गई थी। सुबह नाश्ते की टेबल पे वो दोनों आगे पीछे बाहर आए तो सबकी नजरें बेख्तियार उन पर जा टिकी। सनाया इस वक्त जरताशा के कपड़ों में मलबूस थी, जो सुबह ही अर्शमान ने उसे जरताशा से लेकर दिए थे। वो आज सनाया के लिए शॉपिंग करने का इरादा रखता था। उनके डाइनिंग टेबल पर बैठने से अनबी और जहारा बेगम दोनों ही उठ खड़ी हुई। कहाँ जा रही हैं आप? आगा जान ने उन्हें एकदम से रोका। मैं नाश्ता कर चुकी हूँ, मुझे भी मजीद भूख नहीं। अनबी और जहारा बेगम ने अपना अपना जवाब देते एक गुस्से की नजर सनाया पर डाली और वहां से हट गई। जरताशा खामोशी से सब देख रही थी, जबकि बुरहान साहब और आसिया बेगम खामोशी से अपना नाश्ता करने में मगन रहे। उन्होंने अपने इर्द गिर्द ध्यान देना जरूरी नहीं समझा था। अर्शमान गहरा सांस खारिज करते आगाजान के साथ ही बर्शमान हुआ, जबकि सनाया ने हमेशा की तरह आगे बढ़कर उनसे प्यार दिया और मुस्कुराते हुए अर्शमान के साथ वाली चेयर पर टिक गई। उजाला इन दिनों यहाँ नहीं थी, वो अपने मामू के घर गई हुई थी, जबकि बासिर अपने ऑफिस की तरफ से दूसरे मुल्क गया हुआ था। उसे भी वापसी पे अच्छा खासा वक्त लगना था। फिर क्या सोचा अर्शमान? आगाजान ने नाश्ता करते हुए अर्शमान से पूछा। जैसा आप कहें आगाजान, वैसा ही होगा, वो पुरयकीन लहजे में बोला।
مجھے خوشی ہے کہ آپ نے میرے فیصلے کی لاج رکھی اور میں نہیں چاہتا کہ ثنایا یہاں سب کی نفرت سہے، اس لیے آپ اسے اپنے ساتھ ہی لے جائیں۔ آغا جان نے ثنایا کا ہاتھ تھامے کہا تو وہ خاموشی سے مسکراتے ان کا ہاتھ چوم گئے۔ وہ کر بھی کیا سکتی تھی؟ یا مسکرا سکتی تھی یا رو سکتی تھی، کیونکہ بولنا تو اسے آتا نہیں تھا، کیونکہ وہ بول سکتی ہی نہیں تھی۔ ارسلمان کچھ ہی دنوں میں تقریباً ثنایا کا دبئی جانے کا بندوبست کر چکا تھا۔ پاسپورٹ اس کا آلریڈی بنا ہوا تھا، ایک ہفتے میں وہ باقی کا سارا کام بھی مکمل کروا چکا تھا۔ اس وقت وہ کار ڈرائیو کر رہا تھا جب اسے ایک فون کال آئی۔ اناؤ نمبر دیکھتے وہ کچھ سوچتے ہوئے کال ریسیو کر گیا۔ کیسے ہو؟ کسی انجان شخص کی آواز پہ وہ چونکا۔ آپ کی تعریف؟ تعریف اس خدا کی جس نے تمہاری بیوی کو بنایا اور مجھے اس کا دیوانہ بنایا۔ مقابل کی بات پہ ارسلمان کے دماغ کی رگیں تنی۔ کیا بکواس کر رہے ہو؟ ارے اتنا غصہ کیوں کر رہے ہو؟ بہت خوبصورت ہے تمہاری بیوی، بس میرے پیار کے لائق نہیں۔ بہت چاہا کہ وہ مجھے اپنا لیں، پر اپنی بکواس بند کرو اور خبردار جو میری بیوی کے بارے میں ایک لفظ بھی غلط کہا تو جان لے لوں گا تمہاری۔ وہ گاڑی ایک طرف روکتا فون پہ ہی دھڑا۔ ارے اتنا غصہ کیوں کر رہے ہو؟ اس سے نکاح کر کے تمہیں لگتا ہے تم اسے مجھ سے بچا لو گے، تو اس بھول سے باہر نکل آؤ۔ جب موقع ملا اسے تم سے چھین لوں گا، چاہے مجھے اسے مارنا ہی کیوں نہ پڑا۔ مقابل سخت گھمبیر آواز میں بولا اور ساتھ ہی فون کٹ گیا۔ وہ گہرے سانس بھرتا اپنا غصہ کنٹرول کرنے کی صحیح کرنے لگا۔ گاڑی واپس گھمائی اور اب اس کا ارادہ ثنایا سے بات کرنے کا تھا۔ آخر وہ جو کوئی بھی تھا اس کی باتوں سے ایسا ہی لگ رہا تھا کہ وہ ثنایا کو کافی عرصے سے جانتا ہے۔ ہو سکتا تھا ثنایا بھی کچھ جانتی ہو اس کے بارے میں۔ ثنایا ابھی شاور لے کے باتھ روم سے نکلی تھی۔ ان دنوں وہ کافی خوش تھی۔ بھلے ہی حویلی میں کوئی اسے سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا، لیکن پھر بھی وہ خوش تھی۔ کیوں؟ یہ صرف وہی جانتی تھی یا اس کا اللہ؟ اچانک سے دروازہ کھلا اور ارسلمان اندر داخل ہوا۔ یہ نمبر کس کا ہے؟ وہ موبائل اس کے سامنے کیے پوچھ رہا تھا۔ ثنایا کے چہرے کا رنگ پل میں ہی متغیر ہوا۔ اس نے گھبرا کے سر نفی میں ہلایا۔ کیا مطلب؟ نہیں جانتی تم؟ وہ ماتھے پر بل ڈالے پوچھ رہا تھا۔ ثنایا نے پھر سے نفی میں سر ہلایا تو وہ ماتھا مسل گیا۔ دیکھو ثنایا، کوئی بات ہے ایسی جو تمہیں لگتا ہے تمہیں مجھے بتا دینی چاہیے تو بھی بتا دو، وہ اسے نرمی سے سمجھاتے ہوئے بولا۔ ثنایا نے پھر سے سر نفی میں ہلایا تو وہ اسے ایک چین پہنا گیا۔ ثنایا اسے خود سے جدا مت کرنا کبھی۔ وہ گہرے سانس بھرتا بولتا دوسرے روم میں چلا گیا۔ ثنایا کے چہرے پر ایک بھرپور مسکان نے احاطہ کیا۔ اس کا شوہر اس کی پرواہ کر رہا تھا، اس کے لیے فکر مند ہو رہا تھا، اور یہ ایک خوشائن بات تھی۔ وہ صرف آج دبئی کی فلائٹ پکڑ چکا تھا۔ جانتا تھا وہ گھر میں سب کو ناراض کر کے ثنایا کو اپناتے ہوئے دبئی لے کر جا رہا تھا۔ ایک طرف وہ ثنایا کو لے کے تھوڑا ڈر بھی گیا تھا۔ اسے لگتا تھا دبئی جا کے وہ فون والا شخص ان کا پیچھا چھوڑ دے گا۔ جہارا بیگم انا بھی اس سے اچھا خاصا ناراض تھی، پر اس وقت اسے بزنس کی وجہ سے واپس جانا پڑ رہا تھا۔ اگر وہ نہ جاتا تو اس کا اچھا خاصا لاس ہو جانا تھا۔ پہلی بار ہوائی جہاز کا سفر کرتے وہ کافی ایکسائٹڈ تھی، جبکہ اس کی ایکسائٹمنٹ دیکھ کے ارسلمان دھیما سا مسکرایا۔ کاش یہ لڑکی بول بھی سکتی، اللہ نے کتنی فرصت سے اسے بنایا ہے۔ لیکن وہ تھوڑا دکھی ہوا۔ اس کا دل چاہا کہ وہ اس کی آواز سنے۔ اس کی آواز کیسی ہوگی؟ انجانے میں ہی صحیح وہ اس کے قریب ہوتا جا رہا تھا۔ وہ لڑکی ثنایا خود بخود اس کے دل میں اپنی جگہ بناتی جا رہی تھی، اور اس بات کو وہ خود بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ جیسے ہی وہ دبئی لینڈ ہوئے اسے فریال کی فکر ستانے لگی، وہ اب اسے کیسے ہینڈل کرے گا، پر وہ فیصلہ لے چکا تھا۔ ثنایا نے اپنے ارد گرد دیکھا۔ انجان ملک دیکھتے وہ ایک پل کو اپنے قدم روک گئے، پر اگلے ہی پل ارسلمان نے اس کا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں تھاما۔ وہ رخ پھیرتے اسے دیکھنے لگے تو وہ مسکرایا۔ اسی لیے وہ اپنی گاڑی کی جانب بڑھ گیا جہاں ڈرائیور اسے پک کرنے آیا ہوا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ اپنے اپارٹمنٹ میں تھے۔ اس نے اپنے واپس آنے کی اطلاع کسی کو نہیں دی تھی۔ وہ اتنا بڑا اپارٹمنٹ دیکھتی حیران ہوئی۔ کیا ہوا؟ اچھا نہیں لگا؟ وہ سامان ایک طرف